शेख नूर साहब का कि क्या किसी गैर मुस्लिम की किसी इबादत गाह पर कब्जा करके उसको मस्जिद बना देना सही है या नहीं? जैसा भाई आपने शुरू में तो मौसूफ के इस सवाल पे कुछ वजाहत की, मजीद वजाहत जो है फिर मेरी बात के बाद आप उम्मीद है कि कर देंगे इंशाअल्लाह। और जहाँ तक सबूत मिलते हैं साहब भाई, तारीखी जो वसाइक हैं, जो तारीखी जो डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी रोशनी में और मुसद्दक़ा जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह मौजूद हैं लोगों के पास, अभी आज भी जो है यूरोप के अंदर बहुत सारे चर्चेस ऐसे हैं, वहाँ पर जो है जब ये लोग बेदीन होने की वजह से या फिर दीन से बेजार होने की वजह से या फिर उन चर्च जो भी चर्चेस हैं उनके, तो उनको न संभालने की वजह से छोड़ देते हैं, तो माशाअल्लाह मुसलमान जो है आपस में चंदा जमा करते हैं, ताउन हासिल करते हैं और उनकी इबादत गाहों को जो है खरीद कर फिर मस्जिद में तब्दील करके वहाँ पर इबादत या नमाज का और अपने जो दीनी जो प्रोग्राम से उनका जो है आगाज करते हैं। तो मतलब ये हुआ कि जहाँ तक जो भी बात हमें मिलती है वो यही है कि उनको इन्होंने कीमत देकर खरीदा, फिर वहाँ पर नमाजों का आगाज किया। और आज के दौर में माशाअल्लाह बहुत बड़ी शख्सियत, अल्लाह यहफ़ज़हु, वो है रईस दौलत तुर्किया रजब तैयब अर्दोगान हफ़िज़हुल्लाह व नसरहुल्लाह इंशाअल्लाह। तो उनकी तरफ से भी जो है साहब जो तुर्किया के अंदर जो है आया सोफिया की जो मस्जिद है, जिसे जो है तकरीबन 1934 के अंदर जो है एक अजायब घर में तकसीम कर, यानी उसे तब्दील कर दिया गया था, लेकिन फिर उसके बाद जो है आज उनकी तरफ से ये माशाअल्लाह ये अच्छी पहल हो रही है कि उसे दोबारा जो है मस्जिद में जो है वो तब्दील कर दिया जाएगा। तो मतलब ये हुआ कि उसके बारे में ये खुलासा बताया जा रहा है कि उसे जो है कीमत देकर खरीदा गया था, किसी से छीना नहीं गया, गसब नहीं किया गया, जबरदस्ती उसको नहीं लिया गया, बल्कि वो पहले जो भी वो इमारत थी उसे जो है खरीद कर उसके बाद जो है उसे मस्जिद बनाया गया, दोबारा उसे जो है म्यूजियम बनाया गया। आज माशाअल्लाह दोबारा नमाज, 5 वक्त का नमाजों के लिए, जुमा की नमाज के लिए दोबारा उसको मस्जिद का दर्जा इंशाअल्लाह दिया जाएगा। तो मौसूफ जो कह रहे हैं शायद किसी गलत फहमी का, या ऐसे लोग जो इस्लाम और उम्मत इस्लामिया के बारे में जो यानी अच्छे ख्यालात नहीं रखते, तो उन लोगों की बातें सुनकर ऐसा जज्बा अपने अंदर अपने यानी गलत फहमी हो रही है, वरना ये बात जो है मौसूफ का जो ये कहना ये शायद ठीक नहीं है। जी साहब भाई, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। मौलाना, अगले सवाल की तरफ आने से पहले मैं एक बात मुझे फौरी तौर पे ये ज़हन में आई है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक मिसवाक के हवाले से भी किसी को इजाज़त नहीं दे रहे कि आप किसी की मिसवाक उसकी मर्जी के बगैर ले लें। क्या ऐसा जो नबी इतनी एहतियात बरत रहे हों, वो नबी ऐसा दीन लाएंगे कि जो लोगों की ज़मीनों पे, लोगों की बिल्डिंग पे कब्जा करके उसको कहें कि ये हम मस्जिद बना लें? इसकी तो मुमकिन ही नहीं है, जायज़ ही नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, दावे जरूर हो सकते हैं, दावे करने वाले हैं, ये जो है ना, अब पहले ये हमारा मंदिर था और उसके बाद ये उन्होंने फिर उसके वो मस्जिद में तब्दील कर दिया, ये दावा, उसके सबूत कोई नहीं ला रहे। आखिरी जो का जब वो सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंची है, तो अदालत का फैसला अगर पढ़ा जाए तो अदालत ने फैसले में भी ये लिखा कि सबूत नहीं है, लेकिन जो माहौल बना दिया गया है उस माहौल में हम वो फैसला नहीं दे सकते कि ये मुसलमानों के हवाले कर दी जाए, वरना फिर दंगा फसाद होगा, खून बहेगा, ये इस तरह की बातें। तो जब अब ऐसे हालात में कहें कि ये मुसलमान इसके जिम्मेदार हैं, ये नहीं, बड़े दुख की बात है। इस्लाम, चलिए हम सारी बहस को कौन सी मस्जिद क्या हुआ था, हम उस बहस में नहीं पड़ते कि हुआ था नहीं हुआ था। सवाल यह है कि क्या जायज है, कुल्ली तौर पर, कतई तौर पर कोई इसमें शक वाली बात ही नहीं है कि ऐसा जायज नहीं है, मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह के किसी काम की इजाजत दे। इजाजत तो बहुत दूर की बात है, इसका सोचना, इसका तसव्वुर करना भी जायज नहीं है। जी साहब भाई, और वही बात से भाई हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु जब बैतुल मक़दिस में तशरीफ ले गए थे, तो तब जो है जो यहूदी और ईसाइयों के जो भी वहाँ पे इबादत गाहें थी उनको नहीं छोड़ा, नहीं छेड़ा उनको। जी, उन्होंने खुद कहा था, ईसाइयों ने खुद कहा था कि नमाज का वक्त हुआ था, उन्होंने कहा था आप यहाँ हमारे गिरजे में नमाज पढ़ लें। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं अगर यहाँ नमाज पढ़ लूंगा तो मेरे बाद फिर मुसलमान भी आके, हाँ यहाँ हमारे अमीरुल मोमिनीन ने नमाज पढ़ी थी इसलिए वो भी फिर यहाँ नमाज पढ़ना शुरू कर देंगे, तो तुम्हारे जो कलीसा की जो अहमियत है, जो तुम्हारा कलीसा, इसमें फिर मुसलमानों का कब्जा ना हो जाए। उन्होंने उस वक्त जो नमाज अदा की, मस्जिद कलीसा से बाहर निकल के
ایک اور جگہ پر جا کے صفائی کرائی, صفائی کرا کے وہاں نماز پڑھی. بعد میں مسلمانوں نے وہاں مسجد عمر بنائی اور اس کا نام مسجد عمر رکھا گیا. وہاں مسجد تعمیر ہوئی کہ یہاں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز ادا کی. امیر المومنین نے یہاں پر پہلی مرتبہ نماز ادا کی تھی, وہاں مسجد بنائی گئی. انہوں نے تو اتنی احتیاط برتی. یہ اسلام کا مزاج یہ اس طرح کا ہے. لیکن بدنام کرنے کے لیے اگر کچھ دوسرے لوگ کچھ کہتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, اگر ہدایت نہیں دے تو پھر معاملہ اللہ کے حوالے کریں. لیکن اپنی معلومات کے لیے ہمیں ضرور سوچتے رہنا چاہیے, پڑھتے رہنا چاہیے, معلومات حاصل کرنا ہے. جس طرح کے شیخ نور صاحب نے پروگرام میں سوال کر کے اس بات کی وضاحت طلب کی, بہت اچھا کیا. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. اس طرح جب کوئی مسئلہ آتا ہے تو پھر اس کے بارے میں معلومات دینے کا بھی پھر موقع ملتا ہے. اگر سوال یہ نہ پوچھا جائے تو پھر بتائیں کیا. جی صاحب بھائی, جزاک اللہ خیر مولانا. اور اب آتے ہیں, جو دلانا چاہتا تو گزشتہ حلقے میں یعنی گزشتہ جمعے کے روز ایک شیخ صاحب کا سوال تھا, شیخ نور صاحب کی طرف جو سوال آیا تھا نا کہ غیر مسلموں کی عبادت گاہوں پر مسجدوں کی تعمیر کے حوالے سے, اور چونکہ انہیں اسی دن وہ ترکی میں آیا صوفیہ کی جو عبارت ہے ماشاءاللہ جی یہ بہت بڑی بشارت تھی ماشاءاللہ, خوشخبری صاحب بھائی جی مسجد کے ہوئی, اس کے افتتاح اس کی اجازت دی گئی تھی صدر صاحب کی طرف سے. تو اس پہ اعتراض کہ یہ تو اصل میں تو گرجا تھا, یہ پھر مسلمانوں نے اس کو مسجد کیوں بنایا. تو اس کی وضاحت کے لیے کیونکہ اس وقت تک یہ بات منظر عام پر نہیں آئی تھی, اب اس ہفتے کے دوران اس کی وہ بات منظر عام پر آ گئی کہ وہ جو آیا صوفیہ کی جو بلڈنگ ہے یا عمارت تھی نا, وہ حضرت مسیح عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے چند سو سال بعد وہ بہت تھوڑے عرصے کے بعد وہ بنائی گئی تھی. بہت پرانی عمارت تھی. مسلمانوں نے جب عثمانی دور میں ترکی یا اس کو فتح کیا تھا تو اس وقت سلطان نے وہ عمارت پیسہ دے کے عیسائیوں کو وہ خرید لی تھی, اور خرید لینے کے بعد انہوں نے یہ وصیت کی, پھر ان کی وفات ہو گئی. انہوں نے وصیت یہ تھی کہ اس عمارت میں چاہتا ہوں کہ مسجد تعمیر کی جائے یا مسجد بنائی جائے. اس کا باقاعدہ ایگریمنٹ موجود ہے, اور وہی ایگریمنٹ ترکی کی عدالت کے سامنے پیش کیا گیا. عدالت نے اس ایگریمنٹ کی بنیاد پر یہ اجازت دی کہ اس کو مسجد کے طور پر استعمال کیا جائے, کیونکہ وہ عمارت خرید لی گئی تھی. خریداری جس طرح یورپ میں بہت ساری گرجے خریدے گئے ہیں, تو اس طرح ترکی کی یہ آیا صوفیہ کی عمارت جو وہ بھی سلطان نے پیسے دے کے خرید لی تھی. اس لیے اب اس میں مسجد بنا دی گئی, لیکن پھر وہ کمال اتاتورک آ گیا, اس نے آ کے اس کو عجائب گھر بنا دیا. مسجد کو عجائب گھر میں اس نے تو بہت ساری مسجدیں بند کر دی تھی نا پورے ملک میں, تو اس میں اس مسجد کو اس نے عجائب گھر بنا دیا تھا. اور جب اب اس کے بعد انہوں نے رجب طیب اردوان صاحب کی حکومت نے پھر اس کو دوبارہ مسجد کا درجہ دے دیا, اس لیے کہ وہ مسجد کے لیے خریدی گئی تھی, مسجد بنائی گئی تھی. مسجد کو پھر کمال نے عجائب گھر بنایا تھا, میوزیم بنا دیا تھا, اس کو پھر انہوں نے دوبارہ مسجد میں بنا دیا. اس لیے مسلمانوں پر اس طرح کا کوئی اعتراض اگر کوئی ہو سکتا تھا تو اس کی بنیاد بھی ختم ہو جاتی ہے اس ایگریمنٹ کی موجودگی کی وجہ سے جو کہ عدالت میں پیش کیا گیا ہے. جی سر. اس طرح پروگرام نور اسلام کا آج کا حلقہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. بہت شکریہ مولانا, آپ نے جوابات دیے. اگلے جمعے کے روز انشاءاللہ تعالی اس پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.